बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना। आज 21 रमज़ानुल मुबारक है। एक मुनासबत से आपने सुना, बहुत बात हुई मुमकिन शब क़द्र, और दूसरी मुनासबत ज़ाहिर है शब शहादत हज़रत अली इब्न अबी तालिब, इस पर हम बात करेंगे। मौलाना कुमैल मेरे साहब से आगाज़ करते हैं। आज आपका आखिरी, आज ही इंशाल्लाह मौलाना साहब सफ़र नजफ़ पे रवाना हो रहे हैं माशाल्लाह। अल्लाह ताला, आपने ये वादा करना है कि हम सबको आप नाम लेके दुआओं में याद रखेंगे इंशाल्लाह। इंशाअल्लाह अज़ीज़। दो मिसरे याद आ रहे हैं कि तेरा आस्था जो ना मिल सका, तेरी राह गुज़र पे जबीं सही, हमें सजदा करने से गरज है, गर वहाँ नहीं तो यहीं सही। तो जो वहाँ पहुँच गया तो पहुँच गया, जो ना पहुँच सके तो जहाँ कहीं से भी अर्ज़ इरादत और अक़ीदत कर दे तो सलाम ज़रूर कीजिएगा इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया, और दुआओं में याद रखने के लिए इंशाअल्लाह जब आप तमाम अहबाब शब क़द्र में हमें याद रखिएगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। और अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, देखिए अली खलीफा है मुस्लिमीन के, अमीर है मोमिनीन के, इमाम है मुत्तकीन के। तो उन्हें खलीफा मानने के लिए मुसलमान होना ज़रूरी है, और इमाम मानने के लिए मुत्तकी होना ज़रूरी है। इमाम है मुत्तकीन के, यानी तकवा होना चाहिए। फिर एक ऐसी हमा जहद शख्सियत है कि जिसमें तमाम अज़दाद बज़ाहिर एक साथ जमा हो जाते हैं। यानी कि मामूलन ऐसा होता है कि जो आलिम होता है बहुत बड़ा, वो मैदान जंग का शुजा नहीं होता। जो शुजा होता है वो मैदान जंग में फ़र्ज़ कीजिए कि शुजात तो बहुत दिखाता है, हो सकता है सखी ना हो, जो सखी हो सकता है आदिल ना हो। लेकिन जब एक साथ सारी सिफ़ात किसी में जमा हो जाएं तो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, यहाँ तक कि देखें इल्म का दावा करना सबसे मुश्किल है, इबादत का दावा कर लेना आसान है। यानी मैं कहूँ कि मेरी ज़िंदगी में कोई नमाज क़ज़ा नहीं हुई तो आप मुझे चैलेंज नहीं कर सकते कि आप मेरे साथ ज़िंदगी में रहे नहीं। सही। लेकिन मैं कहूँ कि मैं दुनिया का सबसे बड़ा आलिम हूँ, ये टेस्ट हो जाएगा फ़ौरन। अगर मैं कहूँ मुझे दुनिया की हर शय मालूम है, टेस्ट हो जाएगा फ़ौरन। तो एक सवाल आप पूछेंगे जो मुझे नहीं मालूम, ख़त्म हो गई बात। इसलिए तारीख़ में मस्जिद के नमाजी बहुत हैं, मिंबर पर सलूनी कहने वाला अली के सिवा कोई नहीं। इसलिए कि ये सबसे मुश्किल तरीन दावा है कि पूछो जो पूछना है, इसलिए कि यहाँ पर आपका इल्म फ़ौरन चेक हो जाता है। तो इल्म के अपने उस मकाम पर, लिहाजा जबू लिहाज़ल इंसान, एक कलाम नूरानी उनकी ज़ात से जो सादिर हुआ वो अर्ज़ कर दूँ कि कितना अजीब है इंसान कि यंज़ुरु बिशहमिन और यतकल्लमु बिलहमिन व यस्मउ बिअज़मिन। ए इंसान, तू चर्बी से देख रहा है, तू गोश्त से बोल रहा है, हड्डी से सुन रहा है, फिर भी अकड़ रहा है। मसलन ये ऐसे हिकमत आमेज़ कलमात आपको मिलेंगे कि अना दारुल हिकमा वलीउल बाबुहा, हुज़ूर ने फरमाया था कि मैं हिकमत का घर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। तो एक तरफ से इल्म और हिकमत की वो बातें, दूसरी तरफ से शुजात का वो आलम है कि अरब में एक ज़रबुल मसल मशहूर थी कि मैदान जंग में अली के मुकाबले में फ़रार कर जाना बुज़दिली की दलील ही नहीं है। यानी एक नॉर्म था, अगर तुम भाग भी जाओ अली के मुकाबले पर तो ये कोई बुज़दिली नहीं है, इसलिए कि बनता ही यही है। तो शुजात का आलम है कि ला फ़ता इल्ला अली ला सैफ़ इल्ला ज़ुल्फ़िकार। सखावत का आलम है जनाब अहमद जावेद साहब, जो एक बुज़ुर्ग फ़लसफ़ी बरादरान सुन्नत के बड़े ज़बरदस्त फ़लसफ़ी और आलिम हैं और शायर हैं। वो ये कहते हैं कि इस वुसअत अल्ताफ़ को पहुँचेगा भला कौन, साहिल ने कभी दर से अली के न सुना कौन। क्या कहना? और बस 3 सवालात पे मौक़ूफ़ है सब कुछ, यानी कि नबी कौन, अली कौन, खुदा कौन। क्या कहना? क्या जनाब? सुब्हानअल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाशुबा आज का दिन आलम इस्लाम की एक अज़ीम शख्सियत हज़रत मौलाए कायनात मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मंसूब है। आज की रात ताक रात भी है। अली वो हैं कि जो ताजदार हल अता हैं, मुराद कुल कफ़ा हैं, हसनैन के बाबा हैं, शुजाअत के समंदर हैं, सखावत के गज़फ़र हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौलूद काबा हैं। आप ये देखें कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कुरान से वाबस्तगी कैसी थी, कुरान से उनकी अटैचमेंट कैसी थी कि हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नल कुरान मा अलीकिन वल अलीयु माल कुरान, कुरान अली के साथ और अली कुरान के साथ। आज की ये ताक रात इसकी ज़िंदा दलील है कि आज की रात भी कुरान की रात है और आज की रात मौला अली की शहादत की रात भी है। यानी कुरान से ये अटैचमेंट कमाल है, कमाल है। हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया लम यफ्तरिका हत्ता यरिदा अली अलैयल हौज़, कि कुरान और अली एक दूसरे से जुदा ना होंगे यहाँ तक कि हौज़े कौसर पर मेरे पास दोनों साथ आएंगे। ये जो हज़रत अली का जो एक कुरान से ताल्लुक़ था, उधर कुरान कहता है फ़स्अलू अहल ज़िक्री, तुम अहले ज़िक्र से पूछो। अब अहले ज़िक्र कौन है?
تو خود حضرت علی ممبر پہ بیٹھ کے فرماتے ہیں کہ سلونی ما شئتم سلونی ما شئتم سلونی کہنا ما شئتم، یعنی کمال ہے. کوئی شخص کسی بھی کتاب کو لے کے سوال کرے، توریت سے سوال کرے، توریت سے جواب، زبور سے سوال کرے، زبور سے جواب، انجیل سے سوال کرے، انجیل سے جواب، قرآن سے سوال کرے، قرآن سے جواب. یہ علی کا علم تھا. اسی لیے تو حضور نے فرمایا نا کہ انا مدینۃ العلم و علی بابھا، میں علم کا شہر ہوں اور علی جو ہے وہ اس شہر کا دروازہ ہے. اللہ تبارک و تعالی ایسی عظیم ہستی پر اپنی کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے کہ مولا علی کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے، مینارہ نور ہے. بے شک. کیا کہنا قبلہ؟ بس بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیہ حبیب محمد وعلی آلہ وصحبہ بارک وسلم. مرتضی شیر حق اشجع الاشجعی، ساقی شیر و شربت پہ لاکھوں سلام. شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن، پرتوے دست قدرت پہ لاکھوں سلام. مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الحسنہ کی کیا بات کی جائے. علی وہ علی ہیں، وہ بلند ہیں کہ حضور جان عالم علیہ السلام نے غزوہ تبوک کے موقع میں فرمایا تھا، اے علی تمہاری مجھ سے نسبت وہ ہے جو ہارون کی موسیٰ سے نسبت تھی، بس یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. حضرت علی وہ ہیں کہ خیبر کا قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا تو حضور جان عالم علیہ السلام نے فرمایا تھا کل جھنڈا اس کے ہاتھ میں دوں گا. یحبہ اللہ و رسولہ، اللہ اور اللہ کے رسول اس بندے سے محبت کرتے ہیں. یحب اللہ و رسولہ، اور وہ اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں. اور پھر جو ہے آپ نے جھنڈا جو ہے وہ حضرت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے دست اقدس میں دیا اگلے دن. اور وہ جب مرحب سے مقابلہ ہوا تو شاعر نے کیا نقشہ کھینچا، تو علی سے لڑ سکے تیری عقل کا یہ پھیر ہے، تو شیطان کی لومڑی وہ خدا کا شیر. کیا کہنا؟ نجف اشرف جانے والے، اے حب وطن ساتھ نہ یوں سوئے نجف جا، ہم اور طرف جاتے ہیں تو اور طرف جا. قبلہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم. شاہ مردہ شیر یستا قوت پروردگار، سبحان اللہ. لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار. مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہستی ہیں کہ بچپن میں آنکھ کھولی تو چہرہ مصطفیٰ دیکھا صلی اللہ علیہ وسلم. اگر عادتیں سیکھیں تو عادات مصطفیٰ سیکھا، اخلاق سیکھا تو اخلاق نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیکھا. صحابی رسول بھی ہیں، اہل بیت اطہار بھی ہیں، داماد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں، اور حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد بزرگوار بھی ہیں. اور میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ نبی علیہ السلام کا یہ فرمان کہ من احب علی فقط احبنی، کہ جس نے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی، اور جس نے علی سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، اور جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بغض رکھا. اور آخری بات کہوں گا کہ وصال سے پہلے، شہادت سے پہلے یہ جملہ جو آپ نے کہا، آپ نے فرمایا، وہ ہر کوئی نہیں کہہ سکتا. وہی کہہ سکتا ہے کہ جس کو یقین ہو کہ میں کامیاب ہو کر جا رہا ہوں، کہ فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو کر جا رہا ہوں. کیا کہنا ہے؟ جزاک اللہ، بہت نوازے. کیا کہنا ہے؟ بہت نواز. سب کا بہت بہت شکریہ. بریک کے بعد اذان فجر سے حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ. آپ لوگ یوں آ گیا بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا، کیسے تجھ سے کروں سامنا. رکھنے کی دعا. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ،
أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. جزاک اللہ، بہت نوازش، بہت شکریہ جناب وسیم وسیع صاحب. اذان فجر دینے کی سعادت حاصل کر رہے تھے اور یوں ہم اہلیان پاکستان نے آخری عشرے کا پہلا روزہ اختیار کر لیا ہے. آج 21 رمضان المبارک ہے. انشاءاللہ بشرط صحت و سلامتی و زندگی آپ لوگوں سے دوپہر 2 بجے ہوتی ہے ملاقات. ظاہر ہے ہم نے ایک ممکنہ شب قدر گزار دی ہے اور اس کے ساتھ ہی ہم داخل ہو گئے روزے شہادت حضرت علی ابن ابی طالب میں. اللہم لعن قتلۃ امیر المؤمنین. انشاءاللہ بشرط صحت و سلامتی و زندگی دوپہر 2 بجے حاضر ہوتے ہیں. ماہ رمضان یوں آ گیا بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا.